खुदारा मेरे भाइयों, किसी को इतना मत सताओ कि वो अल्लाह के सामने तुम्हारा नाम लेकर रो पड़े, क्योंकि जब दिल से निकली हुई आह आसमान तक पहुंचती है ना, तो फिर वो खाली हाथ वापस नहीं लौटती। आज की दुनिया में 60% इंसान ऐसे हैं जो हंसते कम और सहते ज्यादा हैं। हर चेहरा मुस्कुराता जरूर है मगर अंदर से बिखरा हुआ होता है। ये दुनिया दुखों की एक लंबी कतार है, ये दुनिया दर्दों की एक लंबी कतार है, जहां हर इंसान बारी बारी खामोशी से जल रहा है। किसी के पास कहने को अल्फाज नहीं और किसी के पास सुनने को दिल नहीं है। इसलिए खुदारा किसी के जख्म पर नमक मत छिड़को, क्योंकि तुम नहीं जानते कि वो दिन में पता नहीं कितनी बार टूट कर खुद को जोड़ता है। आज एक दुखी इंसान को पूरी पूरी रात नींद नहीं आती। जब भी आंख लगती है तो कोई ना कोई फिक्र उसे झंझोड़ कर उठा देती है। वो करवट बदलता है तो तकिया गीला हो जाता है। आंसू खामोशी से बिस्तर में दफन हो जाते हैं। पूरी पूरी रात रोते हुए गुजरती है। दुनिया में कितने बंदे हैं जिनका जीना बंदों ने हराम कर दिया। कोई लफ्जों से मारा गया, कोई रवैयों से टूटा गया, किसी से हक छीना गया तो किसी की इज्जत नोची गई, कोई ताकत के नीचे दबाया गया तो कोई तमाशे का मौजू बनाया गया। इन सब का कसूर सिर्फ इतना था कि वो कमजोर थे। जो ताकत के नीचे दबाए गए थे ना, जिनकी इज्जत नोची गई थी ना, जिनका हक छीना गया था ना, उन सब का कसूर सिर्फ इतना था कि वो गरीब थे। उन सब का कसूर सिर्फ इतना था कि वो कमजोर थे। और कमजोर होना इस दुनिया में सबसे बड़ा जुर्म बनाया गया है। कुछ दिल ऐसे हैं जो बार बार टूटने के बाद भी शोर नहीं करते। दिलों में से कुछ दिल ऐसे होते हैं जो बार बार टूटने के बाद भी शोर नहीं करते, क्योंकि उन्होंने सीख लिया होता है कि खामोशी ही उनकी आखिरी इज्जत है। यहाँ पर रोना जलालत बन चुका है, इसलिए खामोशी ही उनकी आखिरी इज्जत है। ये वो लोग हैं जिनके आंसू तकिए जज़ब कर लेते हैं, सराने जज़ब कर लेते हैं, जिनके आंसू और चीखें सीने में दफन हो जाती हैं। इन्हीं किसी ने मारा नहीं, मगर सब ने थोड़ा थोड़ा करके खत्म ही कर दिया है। इन्हीं कभी हक छीन कर इनको खत्म किया गया, कभी इज्जत रोंद कर इनको खत्म किया गया। और सबसे दर्दनाक बात यह है कि ये सब कुछ इंसानों ने इंसानों के साथ किया। याद रखना मेरे भाइयों, अल्लाह के यहाँ ना शोर सुना जाता है, ना शान देखी जाती है, बल्कि वो आंसू सुने जाते हैं जो अंधेरे में गिरते हैं, किसी को खबर ही नहीं होती। आज कितने बाप हैं जो रातों की तन्हाइयों में उठ उठ के रोते हैं। आज एक बाप कह रहा है कि मेरे बेटे को कहना मेरा जनाजा पढ़ने मत आना, मेरे बेटे को कहना मेरा जनाजा पढ़ने मत आना, क्योंकि मुझे वो चेहरा नहीं देखना जिसने मेरा जीना हराम कर दिया। मुझे वो चेहरा नहीं देखना जिसने मेरी इज्जत वाली पगड़ी खाक में मिला दी। वो बाप जिसने बेटे को इस नीयत से बड़ा किया था कि मौत के वक्त बेटा मुझे कंधा देगा और लोग कहेंगे ये बेटा अपने बाप का मान है, ये बेटा अपने बाप का फख्र है। मगर आज वो बाप जिंदा होते हुए भी अकेला है, और यही अकेलापन उसे बार बार मार रहा है। यही अकेलापन उसे दर्द देता है, उसे तकलीफ देता है। वो बाप जनाजा ना पढ़ने का कहकर बद्दुआ नहीं दे रहा, बल्कि अपनी आखिरी बेइज्जती से खुद को बचा रहा है, क्योंकि उसे मालूम है कि जो बेटा जिंदगी में वक्त ना दे सका वो मौत में सिर्फ रस्म ही निभाएगा। जो जीते जी मेरी इज्जत नहीं कर सका, जो जीते जी मुझे मकाम नहीं दे सका, वो मौत के वक्त मुझे किस तरह मकाम दे सकता है, वो मौत के वक्त मुझे किस तरह इज्जत दे सकता है। वो सिर्फ एक रस्म निभाने आएगा। एक बूढ़ा शख्स कब्रिस्तान के अंदर आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था और सोच रहा था कि अगर यहाँ पर मेरी कब्र बन जाए
تو شاید یہ جگہ مجھے قبول کر لے گی۔ ایک بوڑھا شخص تھا، آہستہ آہستہ قبرستان کے اندر چل رہا تھا اور سوچ رہا تھا اگر یہاں پر میری قبر بن جائے، یہ جو جگہ ہے یہاں پر میری قبر بن جائے تو شاید یہ جگہ مجھے قبول کر لے گی۔ اچانک دل نے کہا نہیں، قبر کے ساتھ ایک درخت بھی ہونا چاہیے۔ بوڑھے شخص نے گور کن کو بلایا اور کانپتی آواز میں کہا بھائی، موت بہت قریب محسوس ہو رہی ہے مجھے، لہٰذا میری ایک چھوٹی سی خواہش ہے، میرے مرنے کے بعد یہ خواہش پوری کر دیں، اور وہ خواہش یہ ہے کہ جب میں مر جاؤں تو میری قبر اسی درخت کے نیچے بنا دینا۔ جب میں مر جاؤں نا تو میری جو قبر ہے وہ اسی درخت کے نیچے بنا دینا، مطلب چھاؤں میں میری قبر ہونی چاہیے۔ یہ سن کر گورکن چونک گیا، کہنے لگا بابا جی یہ کیسی خواہش ہے، میں زندگی میں پہلی مرتبہ ایسا سن رہا ہوں، اگر اس خواہش کے پیچھے کوئی کہانی چھپی ہوئی ہے تو ضرور سنائیے۔ یہ سن کر بوڑھا شخص رونے لگا، رو کر بولا بیٹا 10 سال گزر گئے ہیں، آج سے 10 سال پہلے میرا بیٹا مجھ سے روٹھ کر ناراض ہو کر مجھ سے جدا ہو گیا تھا، آج سے 10 سال پہلے 10 سال ہو گئے ہیں اس نے میری شکل دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا۔ 10 سال گزر گئے، میرے بیٹے نے میری شکل دیکھنا گوارا نہیں کیا، لیکن اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ جب میں مر جاؤں گا نا تو ممکن ہے میرے بیٹے کو وقت مل جائے، میرا بیٹا مجھے ملنے کے لیے آ جائے، شاید زندگی میں نہ صحیح مگر موت کے بعد ہی صحیح وہ آ کر باپ کی قبر کے ساتھ 2 لمحے بیٹھ تو جائے گا نا۔ گورکن نے آہستہ سے کہا بابا جی پھر درخت کی چھاؤں کے نیچے قبر بنانے کی خواہش کیوں؟ یہ سنتے ہی بوڑھے شخص کی آنکھیں بھر آئیں، کہا اس لیے کہ جب میں قبر کے اندر پڑا ہوں گا نا اور میرا بیٹا میری قبر کے اوپر آئے گا تو کہیں دھوپ میرے بیٹے کو پریشان نہ کرے، جب میں مر جاؤں گا مجھے یقین ہے میرا بیٹا میری قبر پر ضرور آئے گا، اور جب وہ میری قبر پر آئے گا تو کہیں دھوپ میرے بیٹے کو پریشان نہ کرے، کہیں میرے بیٹے کو دھوپ نہ لگ جائے، تتی واہ نہ لگ جائے، میں نے ساری زندگی بیٹے کو دھوپ سے بچایا ہے تو قبر میں جا کر بھی یہی چاہتا ہوں کہ میرے بیٹے کو دھوپ نہ لگے، اور ہاں اگر ہو سکے تو میرے بیٹے کو یہ بھی کہہ دینا کہ بیٹا جب میں باپ کی قبر پر آنا تو مسکراتے ہوئے آنا، روتے ہوئے مت آنا، کیونکہ اس وقت تیرے آنسو صاف کرنے کے لیے میرے پاس ہاتھ نہیں ہوگا، میں نہیں چاہتا کہ میری قبر کی مٹی تجھے دکھ دے، بس آنا تھوڑی دیر بیٹھنا اور چپ چاپ چلے جانا، کیونکہ ایک باپ کے لیے اولاد کا سکون ہی سب سے بڑی دعا ہوتی ہے۔ عیداں تے شبراتاں آیاں تے لوکی کرانو آئے، او نہیں آئے محمد بخشا جنہیں آپ ہاتھیں دفنائے، لیکھاں وچ وچھوڑے رہ گئے، رو رو اتھروں تھوڑے رہ گئے، کسے بھی میرا حال نہ پوچھیا، ہاتھ بھی میرے جوڑے رہ گئے، پتر ہن تے آ جا ہن گل چلا، کیونکہ زندگی دے دن تھوڑے رہ گئے، لیکھاں وچ وچھوڑے رہ گئے۔ خدا را میرے بھائیو، او میری قوم کے نوجوانوں، زندہ لوگوں کی قدر کرو، زندہ لوگوں کی قدر کرو، موت کے وقت تو دشمن بھی چہرہ دیکھ کر رو پڑتا ہے۔